बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम दोस्तों, आज 1 अक्टूबर है, बुज़ुर्ग शहरियों का आलमी दिन, और मैं एक बुज़ुर्ग की हैसियत से आज आपसे मुखातब हूँ। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि आप मुझे सब्सक्राइब कर दें और बेल के आइकन को टच कर दें ताकि मेरी बातें आप तक पहुँचती रहें। साइंस का कमाल है कि पिछली चंद दहाइयों में दुनिया को उम्र के एतबार से एक अजीम तब्दीली का सामना है। 3 सदियां पहले इंसान की औसत उम्र सिर्फ 8 साल थी। पैदाइश के वक्त माँ और बच्चों में से बेशतर माएँ या बच्चे जिंदगी से या दोनों जिंदगी से हाथ धो देते थे। छोटी छोटी बीमारियां, हैजा, चेचक, खुनाक और ऐसी छोटी छोटी बीमारियां वो इंसान की जान ले लेती थी। तब तक हर घर का रोग था, कहीं ना कहीं घर का कोई एक आध बंदा इसका शिकार होता था। साइंस ने तरक्की की, बीमारियों का इलाज दरियाफ्त हुआ और आज सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ है। 1950 में इंसान की औसत उम्र 45 साल थी। आज 2022 में इंसान की औसत उम्र 72.98 यानी तकरीबन 73 साल हो चुकी है। ये एक बहुत बड़ी तब्दीली है, बहुत बड़ी तब्दीली है। दुनिया में बुजुर्ग शहरियों की तादाद में मसलसल इजाफा हो रहा है। पुराने वक्तों में मोहल्ले में कोई एक आध आदमी बूढ़ा होता था और उसे समझ नहीं आती थी कि कोई संगी कहाँ से आए, कोई साथी कहाँ से आए, किससे बातचीत करे। चनाचे उन्हें घर वालों को भी वो एक आदमी स्वाय खांसने के या बीमारियां तो बहरहाल बड़ी उम्र में होती हैं। अब तो बुजुर्ग काबू पा लेते हैं, लेकिन उस वक्त काबू पाना मुश्किल था। खांसी, नज़ला, जुकाम, रोज़ की, तो घर वाले भी को खुश नहीं होते थे। हिंदुओं में जो आदमी एक ख़ास उम्र पर पहुंच जाते थे, बुजुर्ग शहरी हो जाते थे, वो बन बास ले लेते थे। बन का मतलब है जंगल, बासी से यानी जंगल के मकीन हो जाते थे। वो बास अमूमन इस मानो भी आता है कि ज़बरदस्त की हिजरत कर देना। तो घर छोड़ के वो जंगल में चले जाते। जंगल में उन्हें कोई अपनी उम्र के बंदे उसी तरह घर छोड़ के आए हुए मिल जाते थे। उनके साथ तो जंगल में फिरना और फितरत एंजॉय करना, अमलन वो घर छोड़ के आ जाते थे। घर वालों को भी उस उम्र में वो बोझ महसूस होते थे। अब जो सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ है। बुजुर्ग शहरी जो हैं वो हर मोहल्ले में बड़ी तादाद में आपको नज़र आते हैं। 1951 में दुनिया के हर 25 आदमियों से एक बुजुर्ग था। आज 2022 में हर 11 आदमी में एक बुजुर्ग शहरी है, और ये तादाद इस सही से बढ़ रही है कि 2050 तक दुनिया का हर छठा शहरी जो है ना वो बुजुर्ग शहरी होगा। अच्छा, ये सारा स्ट्रक्चर जब बदला है उम्र का, तो इससे दुनिया की सोच भी बदल गई है। पहले दुनिया समझती थी कि बूढ़ा आदमी नकारा है, किसी काम का नहीं। अब दुनिया कहती है नहीं, ये हमसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड आदमी है, इसने ज़िंदगी में बहुत से तजर्बे किए हैं, इसके तजर्बात से फ़ायदा उठाना चाहिए, उससे हमें कुछ ना कुछ हासिल करना चाहिए। चनाचे दुनिया उसी हवाले से काम कर रही है। और दूसरा, उन्हें मोटिवेट करती है कि आप बूढ़े नहीं हुए, आप तजर्बाकार ज़्यादा हो गए, आपको काम करना चाहिए, आपको गाइड करना चाहिए, लोगों में उठना बैठना चाहिए। चनाचे इसी हवाले से काम कर रहे हैं। 1982 में वियना में एक आलमी कॉन्फ्रेंस हुई। उसमें फैसला किया कि बुजुर्ग शहरियों की फलाह के लिए कुछ इक़दाम किए जाए। चनाचे उसी हवाले से उसी तसलसल में 14 दिसंबर 1990 को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने यह फैसला किया कि हर साल 1 अक्टूबर को बुजुर्गों का आलमी दिन मनाया जाए और उस दिन किसी खास लाया अमल के साथ उन बुजुर्गों के बारे में कोई बेहतरी क्या सोचा जाए।
خاص طور پہ اس دن کا مقصد یہ تھا کہ بزرگ شہریوں کی حوصلہ افزائی، ان کے بلبلوں اور ان کی گزشتہ خدمات کے حوالے سے انہیں بھرپور زندگی کی طرف واپس لایا جائے۔ چنانچہ ہر سال ایک نئی تھیم، ایک نیا خیال پیش کیا جاتا ہے اور اسی خیال کے تحت بزرگوں کو موٹیویٹ کیا جاتا ہے، انہیں کارآمد ہونے کا تصور دیا جاتا ہے، ان کے لیے نئی مراحت کا اعلان کیا جاتا ہے۔ گزشتہ 3 سال کے دوران کووڈ نے ہماری ساری زندگی کو ڈسٹرب کیا رکھا۔ دنیا ہر کام میں اب تھوڑا سا اپنا جو تسلسل تھا اس میں کچھ پیچھے رہ گئی۔ بزرگ لوگوں نے اس دوران بہت کام کیا، وہ سیاسی تھا، سماجی تھا، معاشی تھا یا جس طرح کا بھی تھا، لیکن اسے پروڈکشن نہیں مل سکی۔ کچھ بزرگوں کو کووڈ کے دوران لوگوں نے بزرگ سمجھ کے تھوڑا سا محفوظ کرنے کی بھی کوشش کی کہ بزرگوں کو بیماریاں ذرا جلدی تھام لیتی ہیں، چنانچہ اس حوالے سے تھوڑا سا بزرگوں کی حق تلفی بھی ہوئی۔ کچھ خاص طور پہ خواتین کے ساتھ معاشرے کا رویہ منفی ہوتا ہے، ہمیشہ ہوتا ہے، وہ منفی رہا، جنسی امتیاز بھی تھا۔ چنانچہ 2022 میں بزرگ شہریوں، خصوصاً بزرگ خواتین کی حوصلہ افزائی اور ان کی محنت کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے جس خیالیے یا جس تھیم کے تحت یہ دن منایا جا رہا ہے، اس خیالیے کا عنوان ہے ریزیلینس آف اولڈر پرسنس ان چینجنگ ورلڈ۔ یہ جو ریزیلینس لفظ ہے نا، اس کے لغوی معنی ہے نرم ہونا، لچکدار ہونا، ابھرنے کی قوت ہونا، یہ مختلف معنی ہیں۔ تو اس خیالیے کے تحت خصوصاً خواتین کو اس عمر میں نرم ہونے، اپنے آپ کو حالات کے مطابق ڈھالتے ہوئے لچکدار بنانا، اڈیپٹیبلٹی خود میں پیدا کرنا اور انہیں معاشرے میں پھر ابھرنے کا موقع دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ پاکستان میں بزرگ شہریوں کے حوالے سے بہت کم کام ہوا ہے۔ کچھ عرصہ پہلے پاکستانی سینٹ نے ایک بل پاس کیا تھا جس کے مطابق بزرگ شہریوں کی بڑھتی ہوئی عمر کے مسائل پر تحقیق کرنا، ان کے تجربات سے فائدہ اٹھانا اور ایسے کام کرنا جن سے بزرگ استفادہ کریں، ان کی آمدن کا کچھ ذریعہ بنے، بڑھاپے کے مسائل اور ان کے حل کے بارے میں تحقیق کرنا، میڈیکل کالج کے سلیبس میں ان کی بیماریوں اور ان کی صحت کے بارے میں ایک خاص چیپٹر شامل کرنا، ہسپتال میں بزرگوں کو خصوصی توجہ دینا، کلبوں، پارکوں اور دیگر جگہ بزرگوں کو مفت انٹری کی سہولت دینا تاکہ وہ اپنا وقت اچھی طرح گزار سکیں۔ تو یہ ساری ترغیبیں جو تھیں، سینئر سٹیزنز کے لیے ہوم بنانا، یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ سینٹ کے بل میں پیش کی گئی تھی، لیکن عمل تو خیر اس ملک میں جیسے ہوتا ہے ابھی تک خاص اس پہ عمل نظر نہیں آیا۔ اچھا، اس بل میں ایک بڑا شاندار فیصلہ تھا، وہ یہ تھا کہ کوئی شخص چاہے کوئی بھی ہو، وہ اپنے باپ کو یا اپنے پیرنٹس کو اس عمر میں اپنے گھر سے بے دخل نہیں کر سکے گا۔ اگر گھر تو پیرنٹس کا ہے تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا انہیں کو، پھر پیرنٹس کو حق ہوگا کہ وہ بچوں کو بے دخل کر دیں، بچے انہیں کچھ نہیں کہہ سکیں گے، گھر پہ زبردستی قبضہ نہیں کر سکیں گے۔ لیکن اگر گھر بچوں کا بھی ہے تو وہ اگر اپنے پیرنٹس کو بے دخل کریں گے تو انہیں خاص جرمانہ ہوگا اور سزا دی جا سکے گی۔ اچھا، یہ بڑا اچھا قانون تھا، لیکن اس پہ کب عمل درآمد ہوتا ہے یہ اللہ جانتا ہے یا حکومت جانتی ہے۔ حکومت کو اپنے سیاسی بکھیڑوں سے فرصت ملے تو کچھ قوم کی بھی سوچے گی۔ ایک اور بات میں بڑی دفعہ کہتا ہوں اور وہ چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ پورے مغرب میں ایسی سہولت ہے کہ میرا اپنا ایک مکان ہے، میں بوڑھا آدمی ہوں، میرے بچے مجھے پیسے نہیں دیتے، میں بینک والوں کے پاس جاتا ہوں کہ یہ میرا مکان ہے، گروی رکھ لو، وہ گروی رکھ لیتے ہیں اور مجھے جو میری ضرورت کے مطابق مہینہ چاہیے وہ مجھے ہر مہینے دینا چاہیے، وہ میرے مکان کی قیمت میں سے کٹتا رہتا ہے۔
जिस दिन को बुजुर्ग जो उस मकान का मालिक है, जो पैसे लेता रहा है, वो फौत हो जाता है या मियाँ बीवी दोनों फौत हो जाते हैं, मियाँ फौत हो जाए तो वो ऑटोमेटिकली बीवी को सहूलत मिल जाती है, लेकिन अगर दोनों फौत हो जाते हैं तो वो मकान जो है उनके बच्चों को नहीं मिलेगा तावक्त तक कि वो बैंक का सारा कर्जा अदा ना कर दें। अगर वो नहीं कर सकते तो बैंक वो मकान नीलाम कर देगा और अपने पैसे रिकवर करके बकिया पैसे उन बच्चों को देगा कि अब तुम्हारी किस्मत, ये बांट लो। ये बड़ा अच्छा फैसला है और पूरे यूरोप में एप्लीक है, पूरे यूरोप में एप्लीक है, बहुत से मुल्कों में, बल्कि पाकिस्तान में भी मेरी ख्वाहिश है, मैं चाहता हूँ कि ऐसा एक फ़ैसला किया जाए। लेकिन बहरहाल हमारी हुकूमत दुआ करें कि कोई अच्छे फ़ैसले बुज़ुर्गों के लिए करे, उनके लिए आसानियाँ पैदा करे, रब्बुल इज़्ज़त भी हमारे लिए आसानियाँ पैदा करे। वस्सलाम, अल्लाह हाफ़िज़।